मुझे पहचाना अदनान? मैं वही हूँ जिसे तुमने जान से मार देने की धमकी दी थी। अदनान ने जवाब में कुछ कहने की कोशिश की थी, मगर उसके होंठ कांप कर रह गए। उसकी यह हालत देखकर मैंने एक जोरदार कहकहा लगाया और कमरे में दाखिल होने के लिए कदम उठाया। लेकिन कमरे में पूरी तरह दाखिल होने से कबल ही मुझे यूं महसूस हुआ जैसे मेरे हाथों पर कयामत टूट पड़ी हो। खुसूसन मेरा दायां हाथ बुरी तरह झंझना उठा था, जैसे मैंने स्टेन गन पकड़ रखी थी। ख्वाबगाह में एक मुहाफिज दीवार के साथ लगा खड़ा था। जैसे ही स्टेन गन की नाल कमरे के अंदर दाखिल हुई, उसने अपने हाथ में पकड़ी हुई गन लठ की तरह घुमाकर पूरी कुव्वत से मेरी स्टेन गन पर रसीद कर दी। मेरे हाथ से न सिर्फ स्टेन गन निकल गई थी, बल्कि मैं अपने हाथ को बुरी तरह झटकने पर मजबूर भी हो गया था। कमरे में अदनान अब्बासी का कहकहा गूंज रहा था। दरवाजे के खुले हुए पट के अकब से एक और मुहाफिज बरामद हुआ और अब मैं 2 स्टेन गनों की जद में था। अदनान ने अपने हाथ गिराते हुए कहा, मैंने तुम्हें मुतनब्बे किया था, मगर तुम नहीं माने। अब तुम मेरे चुंगल में हो। बताओ मैं तुम्हारे साथ क्या सुलूक करूं? मैं सन्नाटे के आलम में खड़ा था। समझ में नहीं आ रहा था कि बिसात किस तरह उलट गई। ख्वाबगाह में मुहाफिजों की मौजूदगी समझ में न आने वाली बात थी। ये बात तो वाज़ेह थी कि कुछ देर कबल अदनान अब्बासी और सलोमी के चेहरों पर जो तासुरात नजर आए थे वो मसनूई थे। उन तासुरात का हकीकत से दूर का भी वास्ता नहीं था। सलोमी के होंठों पर मुस्कुराहट थी और वो कुर्बान हो जाने वाली नजरों से अदनान को देख रही थी, जबकि अदनान की तमाम तर तवज्जो का मरकज मैं था। वो बोला, तुम बाहर क्यों खड़े हो? अंदर आ जाओ। मैं अपने मेहमानों का शायान शान इस्तकबाल करने का आदी हूँ। फिर उसने हुसैन की तरफ देखा और खूंखार लहजे में बोला, दफा हो जाओ। हुसैन दम दबाकर दफा हो गया और मैं ख्वाबगाह के अंदर दाखिल हो गया। ख्वाबगाह में बाईं जानिब जहाजी साइज का डबल बेड दीवार के साथ लगा हुआ था, जो दरवाजे से नजर नहीं आ रहा था। सोनिया बेड पर बंधी पड़ी थी और उसके मुंह में एक रूमाल ठुसा हुआ था। मुझसे अभी तक हाथ उठाने को नहीं कहा गया था। ख्वाबगाह में विस्की की तेज बू फैली हुई थी। अदनान ने मज़ाक़ खेज लहजे में कहा, गालिबन तुम्हें अंदाजा हो गया होगा कि अदनान अब्बासी किस किस्म की डिश का नाम है। मैंने भी बड़ी संजीदगी से कहा, लेकिन तुम्हें अभी तक ये मालूम नहीं हो सका कि अली हम्माद कितनी बड़ी बला है। अदनान ने कहा, इस बला की जेब से पिस्तौल निकाल लो सलोमी। ये हकीकत है कि ये शख्स वाकई किसी बला की मानंद है। गालिबन मेरे सुकून ने उसके आसाब को मुतासिर किया था। सलोमी ने आगे बढ़कर मेरी जेब से पिस्तौल निकाल लिया, फिर मुंह बनाकर बोली, तुम्हारे मुंह से अपने दुश्मन की तारीफ सुनना अच्छा नहीं लगा। अदनान अब्बासी ने कहा, बासलाहियत लोगों की तारीफ न करना बुखल होता है सलोमी। क्या तुमने मुझे किसी मामले में बखील पाया है? मैंने लफंगे स्टाइल में कहा, मैं भी बहुत दरिया दिल हूँ सलोमी डियर। दरिया दिली में मेरा सानी मिलना मुश्किल है। सलोमी ने मुझ पर सर से पैर तक एक नाकिदाना निगाह डाली। बोली, अगर तुम ऐसे ही दरिया दिल होते तो आज यूं तन्हा न होते। अदनान की तरह तुम्हारे भी बहुत से जाननिसार होते। मैंने तंजिया लहजे में कहा, और बहुत बड़ा कारोबार होता, कारें और कोठियां होती। ऐसी दरिया दिली न देखी न सुनी जिसमें आदमी करोड़पति बन जाए। दरिया दिली तो ये होती है कि आदमी करोड़ों का मालिक होते हुए भी मुफलिस हो, बुरी तरह कल्लाश हो। आदमी अगर वाकई दरिया दिल हो तो कुछ भी पसे अंदाज नहीं कर सकता। अदनान बोला, मैं तुमसे मुत्तफिक हूँ और मैं तुम जैसे लोगों का कदरदान भी हूँ। मैंने एक नजर सोनिया पर डाली, जो मेरी तरफ देखकर पलकें झपका रही थी। उसकी आंखों में हैरत के साथ साथ मायूसी और खौफ की झलकियां भी दिखाई दे रही थीं। मैंने सोनिया की तरफ इशारा करके अदनान से कहा, क्या इस बेजरर लड़की से तुम इस कदर खौफजदा हो कि तुमने इसे यूं बांध कर डाल रखा है? अदनान बोला, ये धींगा मुश्ती करने पर उतर आई थी। अब तुम आ गए हो तो मेरा ख्याल है ये कदरे पुरसुकून हो जाएगी। उसने एक मुहाफिज को इशारा किया और उसने आगे बढ़कर सोनिया की बंदिशें खोल दी। उसके मुंह में ठुसा हुआ रूमाल निकाल दिया गया। सोनिया अपने हाथ पैर सहलाती हुई बेड पर उठ बैठी। सोनिया ने खौफजदा लहजे में कहा, तुम्हें यहाँ नहीं आना चाहिए था अली, अब तुम्हारी भी खैर नहीं है। मैंने कहा, एक आजाद आदमी की हैसियत से मैं अपने हर फेल का जिम्मेदार खुद हूँ। मैंने महसूस किया कि तुम्हें अदनान के चुंगल से निकालना मेरी जिम्मेदारी है, इसलिए यहाँ आ गया। सलोमी जहरीले लहजे में बोली, और अब तुम्हें यहाँ से निकालने के लिए कोई नहीं आएगा। इराक में रहते हुए अदनान अब्बासी से बचना मुहाल है। मैंने बड़े सुकून से कहा, अली हम्माद ने कभी बेबस होना नहीं सीखा। अदनान को गालिबन आज तक कोई ढंग का मद्दे मुकाबिल मिला ही नहीं था। अचानक अदनान ने हाथ के इशारे से दोनों मुहाफिजों को वहां से चले जाने को कहा और वो दोनों मुअद्दब अंदाज में सर झुकाकर ख्वाबगाह से बाहर चले गए। अदनान की इस हरकत पर सलोमी और सोनिया को तो हैरत हुई ही थी, खुद मैं भी हैरान हुए बगैर न रह सका। ख्वाबगाह से बाहर जाते हुए वो मेरी स्टेन गन भी उठाकर ले गए थे। मुहाफिजों के जाने के बाद उसने मुझसे कहा, मैं कुछ भी सही अली हम्माद, मगर कदर नाशिनास नहीं हूँ। अगर तुम मेरे लिए काम करना मंजूर कर लो तो मैं सोनिया को रिहा करने पर आमादा हूँ। सलोमी उछल कर सोफे पर खड़ी हो गई।
یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ سونیا کو کسی قیمت پر رہا نہیں کیا جا سکتا، یہ میری آن کا مسئلہ ہے، اس کے ساتھ تم جو چاہو سلوک کرو۔ عدنان نے سلومی کو خوشمگی نظروں سے گھورا، بولا تمہارے لیے مناسب یہی ہے کہ اس گفتگو میں دخل اندازی نہ کرو۔ پھر دوبارہ مجھ سے مخاطب ہوا، ہاں تو تمہارا جواب کیا ہے؟ میں نے مضبوط لہجے میں جواب دیا، علی حماد ناقابل فروخت ہیں عدنان، تم غلط قسم کی بات کہہ رہے ہو، یہ سودا نہیں ہو سکے گا۔ وہ بولا میں نے تمہاری قیمت تو نہیں لگائی، تم غلط سمجھ رہے ہو، میں تو دوستانہ ماحول میں بات کر رہا ہوں۔ میری نیک نیتی کا ثبوت یہ ہے کہ میں نے اپنے محافظوں تک کو باہر بھیج دیا ہے۔ میں نے کہا کچھ ہی دیر قبل رائل کلب میں تم مجھے دھمکیاں دے رہے تھے اور اب دوستانہ ماحول میں بات کر رہے ہوں، کیا یہ عجیب بات نہیں ہے؟ وہ بولا اس وقت تک میں تمہاری صلاحیتوں سے بے خبر تھا، اگر مجھے معلوم ہوتا کہ تم اتنے باصلاحیت ہو تو اسی وقت تمہاری طرف دوستی کا ہاتھ بڑھا دیتا۔ میں نے کہا تم سے میری دشمنی کی وجہ یہ ہے کہ تم نے سونیا پر ہاتھ ڈالا ہے، اگر تم اسے چھوڑ دو گے تو ہمارے درمیان کوئی دشمنی باقی نہیں رہ جائے گی۔ وہ بولا بیٹھ جاؤ علی حماد اور مجھے اپنے بارے میں بتاؤ کہ تم کون ہو اور کیا کرتے ہو۔ میں نہایت اطمینان سے سلومی کے برابر جا بیٹھا جو حالات کی اس نئی کروٹ پر سناٹے کے عالم میں خاموش بیٹھی تھی۔ میں نے کہا میں ایک آوارہ آدمی ہوں عدنان، میرا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے اور میں کوئی کام مستقل طور پر کرنے کا عادی نہیں ہوں۔ وہ بولا تم اپنے آپ کو ضائع کر رہے ہو، میں تمہیں بہت اچھی تنخواہ دوں گا، تم شہزادوں کی طرح زندگی بسر کرو گے۔ میں نے کہا اور اس کے عوض مجھے کیا کرنا ہوگا؟ میں نے یوں کہا جیسے میں نیم رضامند ہو گیا ہوں۔ مجھے نیم رضامند دیکھ کر وہ خوش ہو گیا، بولا میں تم سے زیادہ کام نہیں لوں گا، بس تمہیں میرے بعض کاروباری معاملات کی دیکھ بھال کرنا ہوگی اور تم پوری طرح خود مختار ہوگے۔ میں نے کہا اپنی تمام تر خود مختاری کے باوجود مجھے تمہارے احکامات کی تعمیل تو کرنا ہوگی۔ عدنان بولا وہ تو ظاہر ہے، تم میرے لیے کام کرو گے تو پالیسی میری ہی ہوگی۔ میں نے کہا اس گفتگو کے لیے یہ موقع مناسب نہیں ہے عدنان، جس کام کے لیے میں یہاں آیا تھا اس کے علاوہ فی الحال اور کوئی کام نہیں کر سکوں گا۔ وہ بولا ٹھیک ہے، یہ معاملہ ہم بعد میں طے کریں گے، لیکن عدنان کے گھر سے کوئی یوں نہیں واپس جا سکتا۔ کیا پیو گے؟ سلومی غرائی، یہ تمہیں دھوکہ دے رہا ہے عدنان، سونیا کو لے کر نکل جائے گا، پھر اس کا ہاتھ لگنا بھی مشکل ہو جائے گا۔ عدنان نے بڑے خراب لہجے میں کہا میں نے تمہیں گفتگو میں دخل اندازی کرنے سے منع کیا تھا۔ سلومی نے کہا تمہارے دوست ہونے کی حیثیت سے میرا فرض ہے کہ تمہیں خطرات سے خبردار کرتی رہوں۔ اس کے لہجے میں دمخم باقی نہیں رہ گیا تھا۔ عدنان اٹھا، بولا مجھ میں اتنی صلاحیت ہے کہ اپنا اچھا برا خود سمجھ سکوں، تمہارے لیے بہتر یہی ہے کہ گھر چلی جاؤ۔ عدنان نے دیوار پر نصب انٹرکام پر کسی سے رابطہ قائم کیا، انٹرکام کے ریسیور میں کہا سلومی گیٹ پر آ رہی ہے، اسے گھر چھوڑاؤ۔ وہ انٹرکام کا سلسلہ منقطع کر کے سلومی کی طرف مڑا، مگر وہ پہلے ہی پیر پٹکتی ہوئی خوابگاہ کے دروازے سے باہر نکل چکی تھی۔ عدنان نے سکون کا سانس لیتے ہوئے کہا ہاں اب تم بتاؤ کیا پینا پسند کرو گے؟ میں نے کہا چائے، کافی یا قہوے میں سے جو چیز بھی آسانی سے میسر آ جائے۔ عدنان کے چہرے پر حیرت کے تاثرات بکھر گئے، بولا میرے پاس عمدہ قسم کی شرابوں کا بہت بڑا ذخیرہ موجود ہے، اتنی عمدہ شرابیں تم نے کبھی چکھی بھی نہیں ہوں گی، تکلف مت کرو، بے تکلفی سے بتاؤ۔ میں نے کہا اس معاملے میں میرا ذوق بہت خراب ہے، میں نے آج تک کوئی سی بھی شراب نہیں چکھی۔ وہ بولا اوہ گویا تم پیتے ہی نہیں ہو، خیر پھر تو مجبوری ہے، تمہارے لیے کافی منگواتا ہوں۔ عدنان نے انٹرکام پر کافی کا آرڈر دیا اور میں نے سونیا کو صوفے پر اپنے پاس آنے کا اشارہ کیا۔ وہ ابھی تک خوفزدہ تھی، اسے عدنان کے بدلے ہوئے انداز پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ وہ بہت ڈرتے ہوئے اٹھی اور میرے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ کافی کا آرڈر دینے کے بعد عدنان نے کہا میں نے پہلے تمہیں کبھی نہیں دیکھا، کیا تم آج پہلی بار رائل کلب آئے تھے؟ میں نے کہا سونیا کے اصرار پر چلا گیا تھا ورنہ آج بھی نہ جاتا۔ وہ بولا سونیا کو تو میں نے اکثر وہاں دیکھا ہے مگر بدقسمتی سے کبھی ہماری ملاقات نہیں ہوئی، حالانکہ مجھے بڑا اشتیاق تھا۔ میں نے چپتے ہوئے لہجے میں کہا آج بھی سلومی کی آڑ میں تم اپنے دیرینہ اشتیاق کی تکمیل کرنا چاہ رہے تھے۔ عدنان نے مجھے گہری نظروں سے دیکھا، بولا تمہارا اندازہ درست ہے، اگر معاملہ کسی اور کا ہوتا تو شاید میں سلومی کو ٹال دیتا۔ میں نے کہا سلومی نے تم سے کچھ سوچ کر ہی مدد طلب کی ہوگی، اسے توقع رہی ہوگی کہ تم اس کی مدد ضرور کرو گے۔ میں نے کہا ممکن ہے تم اس بات سے واقف ہو یا شاید نہ جانتے ہو کہ 10 سال قبل میں ایک عام جرائم پیشہ شخص تھا، میری حیثیت بہت معمولی تھی، صرف بصرے میں ہی مجھ جیسے چند جرائم پیشہ افراد کی تعداد ہزاروں میں تو ضرور رہی ہوگی۔ ان دنوں سلومی بھی ایک معمولی درجے کی طوائف ہوا کرتی تھی، سلومی سے میری آشنائی انہی دنوں سے ہے۔ میں نے کہا تب تو اس نے بہت صحیح آدمی سے مدد طلب کی، لیکن 10 سالوں کے مختصر عرصے میں تمہاری اتنی ترقی سمجھ میں نہیں آتی۔ عدنان نے فخریہ لہجے میں کہا اس میں میری ذہانت کو دخل ہے، میں بوس پارٹی میں شامل ہو گیا تھا، ایک انقلابی پارٹی ہونے کے ناطے اس دور میں پارٹی کو مجھ جیسے افراد کی شدید ضرورت تھی۔ میں نے مختصر سے عرصے میں پارٹی کے لیے ایسی خدمات انجام دی کہ میں پارٹی کی ناک کا بال بن گیا۔
मैंने पार्टी के खिलाफ होने वाली कई साजिशें बेनकाब की और पार्टी के कई मुखालिफिन को ठिकाने लगाने में अहम किरदार अदा किया, जिसका नतीजा ये हुआ कि मुझे हुकूमत की तरफ से मुराद मिलना शुरू हो गई और मैंने उनसे भरपूर फायदा उठाया। यही मेरी तरक्की का राज है। मैंने कहा, जहां तक मेरा अंदाजा है, तरक्की के इस सफर के दौरान सलोमी ने तुम्हारा साथ नहीं छोड़ा होगा। अदनान ने हैरत से कहा, ये अंदाजा तुमने कैसे लगा लिया? मैंने कहा, मेरे अंदाजे के मुताबिक वो खुद गरज भी है और मौका परस्त भी। अगर उसे कोई उम्मीद नजर आई होगी तो उसने उससे जरूर फायदा उठाया होगा। इसके अलावा वो तुमसे जिस अंदाज में बात करती है उससे जाहिर होता है कि उसे तुम पर बहुत मान है। ऐसा उसी वक्त होता है जब कोई किसी के लिए कुछ करता है। वो बोला, तुम्हारा अंदाजा दुरुस्त है। उसने बोस पार्टी में शमूलियत तो इख्तियार नहीं की थी, मगर उसने मेरा साथ नहीं छोड़ा था। उसे सियासत से कोई दिलचस्पी नहीं थी, अब भी नहीं है। मेरे इस मकाम तक पहुंचने में उसका बड़ा हिस्सा है। बाज साजिशों का इल्म मुझे सलोमी के जरिए ही हुआ और कुछ मुखालिफिन को ठिकाने लगाने के लिए मैंने सलोमी का ही सहारा लिया। साजिशों को अमली जामा पहनाने के लिए जराइम पेशा अफराद का ही सहारा लिया जाता है और ऐसे हलकों में सलोमी का खासा अमल दखल था। इसलिए उसे साजिशों की भनक मिल जाया करती थी और वो मुझे उनसे आगाह कर दिया करती थी। मैंने कहा, तब तो तुमने उसका दिल तोड़कर बहुत बुरा किया। तुम्हें उसके साथ ऐसा सुलूक नहीं करना चाहिए था। अदनान बोला, उसने मेरे लिए जो कुछ किया मैंने उससे बहुत ज्यादा उसे वापस कर दिया। अब मेरी तरफ उसका कोई कर्ज बाकी नहीं रहा। मैं किसी मरहले पर उसे नहीं भूला। अगर मैंने जवाबन उसकी मदद न की होती तो वो आज भी एक मामूली दर्जे की तवाइफ ही होती, लेकिन वो अब भी नहीं बदली। उसका रुझान अब भी जराइम पेशा लोगों की तरफ है। मैं एक तवील सांस लेकर रह गया। अदनान खुद भी एक खुद गरज और मौका परस्त आदमी था। उससे इसके अलावा और क्या तवक्को की जा सकती थी। तभी एक मुलाजिम कॉफी लेकर आया और मैंने सोनिया से कॉफी बनाने के लिए कहा। वो सर झुकाकर प्यालियां सीधी करने लगी। अदनान ने कहा, मैं कॉफी शौक से नहीं पीता मगर आज पीऊंगा। इनके हाथ की बनी हुई कॉफी पीना भी एक एजाज होगा। मैंने कहा, इसके अलावा और कोई एजाज हासिल होने की तवक्को भी नहीं है, इसलिए कि सोनिया ने शरीफाना जिंदगी गुजारने का फैसला कर लिया है। सोनिया और अदनान ने बैक वक्त चौंक कर मेरी तरफ देखा। अदनान ने कहा, यह कैसे हो सकता है? मैंने आज तक किसी को ये पेशा तर्क करते नहीं देखा। मैंने बड़े सुकून से कहा, अब देख लो, आज के बाद सोनिया रॉयल क्लब का रुख कभी नहीं करेगी। अदनान ने बड़े मुस्तरिबाना अंदाज में पहलू बदल कर कहा, यह बड़ी नामुमकिन सी बात है, मैं इस पर यकीन नहीं कर सकता। मैंने कहा, इतनी सी बात पर यकीन नहीं कर सकते तो इस बात पर कैसे यकीन करोगे कि हम दोनों शादी कर चुके हैं? सोनिया के हाथ से कॉफी की प्याली गिरते गिरते बची, जो वो अदनान की तरफ बढ़ा रही थी, और अदनान की तो आंखें हैरत से फटी की फटी रह गई थी। वो पहलू बदल कर बड़बड़ाया, अगर तुमने शादी कर ली है तो ये तुम्हारा जाती मामला है, मैं भला क्या कर सकता हूँ? मैंने मुस्कुराते हुए कहा, क्या ये खबर सुनकर तुम्हें खुशी नहीं हुई अदनान? तुमने तो मुबारकबाद तक नहीं दी। वो बोला, जब खुशी होगी तो मुबारकबाद भी दूंगा, अभी तो सिर्फ हैरत हो रही है। मालूम नहीं तुमने ये फैसला क्यों किया? तुम जैसे आदमियों के लिए लड़कियों की क्या कमी हो सकती है? सोनिया जबरदस्त किस्म की बेबसी का शिकार हो गई थी। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि मेरी इस हरकत पर अपने रद्द अमल का इजहार कैसे करे। अदनान वहां मौजूद ना होता तो मालूम नहीं वो क्या करती। मैंने कॉफी खत्म करते हुए कहा, अब हमें यहाँ से वापसी के लिए क्या करना होगा अदनान? अदनान ने कहा, तुम्हारे पास गाड़ी तो मौजूद होगी, अगर नहीं है तो मैं अपनी गाड़ी में तुम्हें भिजवाए देता हूँ। मैंने कहा, शुक्रिया, मेरी गाड़ी अकबी सड़क पर मौजूद है, हम चले जाएंगे। मैंने सोनिया को उठने का इशारा किया और खुद भी उठकर खड़ा हो गया। अदनान बोला, तुम अकबी दीवार कूद कर यहाँ दाखिल हुए थे, मगर अब गेट से वापस जाओगे। लाओ चाबी मुझे दे दो, मैं तुम्हारी गाड़ी सामने मंगवाए लेता हूँ। मैंने कार की चाबी निकालकर अदनान के हवाले कर दी और उसने एक मुलाजिम को बुलाकर उसे चाबी देते हुए जरूरी हिदायत दी। फिर मुलाजिम के जाने पर मेरी तरफ मुड़ा। उसने अचानक ही मुझसे कहा, मेरा वो आदमी जिंदा नहीं बचा जिस पर तुमने अकबी बरामदे में हमला किया था। मैंने हैरान होकर पूछा, तुम्हें कैसे मालूम हुआ? वो शुरू से अब तक मेरे साथ ही था और ये इत्तला किसी के जरिए उस तक नहीं पहुंची थी। अगर मेरे सामने उसे इत्तला मिलती तो मुझे जरूर मालूम हो जाता। उसने मुझे मजीद हैरान करने के लिए कहा, उसके अलावा तुम्हें यहाँ तक पहुंचने के लिए 5 मजीद अफराद से भी निमटना पड़ा, जिनमें से एक हुसैन था, जिसे तुम उसी के पिस्तौल की जद पर यहाँ तक लाए थे। मैं मजीद हैरान होने के मूड में नहीं था, बल्कि मैंने उल्टा उसे हैरान करने का तहिया कर लिया। मैंने कहा, गालिबन तुम्हारी मालूमात का राज इस कमरे में पोशीदा है। मैंने ख्वाबगाह में नजर आने वाले उस दरवाजे की तरफ इशारा किया जो वहां जायद दिखाई दे रहा था। एक दरवाजा तो बाथरूम का था, मगर दूसरे दरवाजे का कोई जवाज नहीं था। यकीनन कोई इंतहाई अहम वजह थी जिसके तहत वो दरवाजा वहां रखा गया था। अदनान चौंक पड़ा, बोला, ये अंदाजा तुमने कैसे लगाया? मैंने कहा, बड़ी मामूली सी बात है अदनान। जिस इमारत में खुफिया टीवी कैमरों का निजाम नस्ब हो
اس کے بارے میں یہ بات حلق سے نہیں اترتی کہ اس کے مالک نے کیمروں کے ذریعے نگرانی کا نظام مکمل طور پر دوسروں کے سپرد کر رکھا ہوگا۔ یقیناً کوئی ایسا بھی ذریعہ ہوگا جسے استعمال کر کے وہ خود بھی دوسروں کی نگرانی کر سکتا ہو۔ میرے اس نظریے کو 3 باتوں سے تقویت ملتی ہے۔ تم نے سلومی سے کہا کہ علی کی جیب سے پستول نکال لو، یعنی تمہارے علم میں تھا کہ میری جیب میں پستول ہے، ریوالور نہیں۔ دوسری 2 باتیں تم نے ابھی ابھی کہیں، ایک یہ کہ وہ محافظ مر گیا جس پر میں نے عقبی برآمدے میں حملہ کیا تھا، اور دوسری یہ کہ مجھے یہاں تک پہنچنے کے لیے 5 مزید افراد سے نمٹنا پڑا۔ اس کے علاوہ ایک بات اور بھی یہ ہے کہ تم میرے استقبال کے لیے پوری طرح تیار تھے، ورنہ تم جیسے آدمی کی خوابگاہ ہمیں مسلح محافظوں کی موجودگی سمجھ میں نہ آنے والی بات ہے۔ ان سب باتوں سے یہی نتیجہ نکلتا ہے کہ اپنے خفیہ کیمروں سے تم نے براہ راست سارے مناظر دیکھے، تم تک کسی اور ذریعے سے اطلاعات نہیں پہنچی۔ اب یہ مسئلہ رہ جاتا ہے کہ وہ کنٹرول روم کہاں ہے جہاں سے تم نے یہ سارا منظر دیکھا۔ تو اس کا سادہ سا جواب یہ ہے کہ ایسا خفیہ کیمرہ خوابگاہ سے ملحق ہی ہو سکتا ہے، اور پھر یہ اضافی دروازہ بھی اس طرف اشارہ کر رہا ہے کہ یہ اسی خفیہ کمرے کا دروازہ ہے۔ عدنان عباسی نے طویل سانس لے کر کہا، مجھے یہ اندازہ تو تھا کہ تم غیر معمولی صلاحیتوں کے مالک ہو، مگر مجھے یہ نہیں معلوم تھا کہ تمہاری صلاحیتیں اس انتہا کو پہنچی ہوئی ہوں گی۔ کلب میں تم نے مجھ سے جس انداز سے بات کی تھی، مجھے اسی سے اندازہ ہو گیا تھا کہ تم کوئی عام آدمی نہیں ہو سکتے۔ پھر جتنی بے پرواہی اور جس انداز میں تم وہاں سے اٹھ کر آئے تھے، اس سے بھی مجھے محسوس ہو گیا تھا کہ تم سونیا کے لیے کچھ نہ کچھ ضرور کرو گے۔ اسی لیے میں نے راستے بھر عقب نما آئینے پر نظر رکھی۔ میرا خدشہ اس وقت درست ثابت ہو گیا جب کلب سے لے کر یہاں تک میرا تعاقب کیا گیا۔ صاف ظاہر تھا کہ تعاقب کرنے والی کار میں تمہارے علاوہ کوئی اور نہیں ہو سکتا، اور یہ کہ تم کوٹھی میں بھی گھسنے کی کوشش ضرور کرو گے۔ میں نے اپنی حفاظت کا معقول بندوبست کر رکھا ہے، لیکن کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ان انتظامات کو آزمانے کا موقع ملا ہو۔ میں چاہتا تو محافظوں کو ہوشیار کر سکتا تھا، اس طرح تم بے خبری میں پکڑے جاتے یا مارے جاتے، مگر مجھے تو اپنے حفاظتی انتظامات کی آزمائش کا موقع ملا تھا، اور اس لیے میں نے یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھنے کا فیصلہ کیا۔ کیمرے اس طرح نصب ہیں کہ کوٹھی کا کوئی گوشہ بھی ان کی زد سے بچا ہوا نہیں ہے۔ اس کے علاوہ ان کے ذریعے کوٹھی کے ارد گرد ہونے والی نقل و حرکت بھی دیکھی جا سکتی ہے۔ ان کیمروں پر ایسے لینز نصب ہیں جن کے ذریعے اندھیرے کا منظر بھی صاف نظر آتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ تم اس وقت سے میری نظروں میں ہو جب عقبی سڑک پر کار سے اترے تھے۔ مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ میں نے جن لوگوں کی صلاحیتوں پر اعتماد کیا تھا وہ بالکل ہی ناکارہ ثابت ہوئے۔ اگر میں خود ہوشیار نہ رہا ہوتا تو اب تمہاری راہ میں کوئی رکاوٹ باقی نہ رہ گئی ہوتی۔ میں نے کہا، اس میں قصور تمہارے آدمیوں کا نہیں ہے عدنان، ان بیچاروں کا واسطہ غلط آدمی سے پڑ گیا۔ عدنان بولا، میں خود بھی یہی محسوس کر رہا ہوں، یہی وجہ ہے کہ میں نے تمہیں اپنے لیے کام کرنے کی آفر کی۔ میں نے کہا، اس آفر پر ہم بعد میں کسی وقت بات کریں گے، نہ تو اس بات کے لیے یہ وقت مناسب ہے اور نہ جگہ مناسب ہے۔ وہ بولا، تم جس وقت اور جہاں چاہو گے میں تم سے بات کرنے کو تیار ہوں، مگر میں تم سے رابطہ کس طرح کروں گا؟ میں نے کہا، اس وقت تم میرا کوئی ایسا ٹھکانہ نہیں ہے جس کا پتہ تمہیں بتاؤں، لیکن فکر کی کوئی بات نہیں، میں خود تم سے رابطہ کر لوں گا۔ عدنان نے کہا، میں بے چینی سے تمہارا انتظار کروں گا۔ وہ ہمارے ساتھ کوٹھی کے گیٹ تک چھوڑنے آیا۔